ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਜਣਿਆਵਣ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਨੀ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਬਸ ਕਰ ਦੇਣਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਖਿਤਾਬ ਦਾ, ਬਸ ਗੱਲ ਖਤਮ। ਐਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕੁੱਟ ਕੇ ਬਿਠਾ, ਜਣਿਆਵਣ ਕੋ ਬੋਲੋ, ਐਡ ਸ਼ੇਰ ਵੱਲ ਕਰਕੇ ਬੋਲੋ, ਵੱਲ करे ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਬੋਲੋ, ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ। ਇੱਕ ਹਵਾਲਾ ਲੱਗਣ ਲੱਗਿਆ ਨਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਪੁੱਛੋ ਰਾਤਾਂ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਇਹ ਜੋ ਕੁਛ ਸਜਾਇਆ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਬਈ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਸੁੱਤੇ ਸੁੱਤੇ ਲਿਆਏ ਨੇ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ। ਕੋਈ ਇੰਜ ਬੈਠਿਆ, ਕੋਈ ਇੰਜ ਬੈਠਿਆ। ਅਲਾਮਾ ਤਕੀਉਦੀਨ ਸੁਬਕੀ ਲਿਖਿਆ ਜਦੋਂ ਰਸੂਲullah ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਅਨ ਯਖਦਾ ਵ ਯਖਸ਼ਾ ਵ ਯਤਵੱਕਰਾ ਵ ਯੁਸਕਿਨ ਮਿਨ ਹਰਕਤਿhi, और मैं फिर अपने अंदर आजिज़ी पैदा करे, अपनी हरकतां खत्म कर देवे। फिर जणियावण हुजूर दा जिक्र सुने, जड़ा मतलब जिहदियां टंगां कमी जा रही बेशक उठ के चला जाए। ऐते जणे चाहिए सानू, जणे हो ना। हाँ इस तरह मैं डॉक्टर साहब की तकरीर वास्ते तुहानू तैयार कर रहा, मैं तकरीर शकरीर कोई नहीं करनी। जणे वाला बस मैं तकरीर लंबी कोई नहीं करनी। डॉक्टर साहब वास्ते मैं सिर्फ ये साढ़े कायदा ऐलान हो गया, सारे हाथ खड़े करो। हाँ एंज करके स्टेज वाले भी सारे खड़े करो। हाँ नामूस, हाँ सुनो भाई मानो जेड़े नामूस रिसालत के बारे गल करने हो, हुजूर दे गुलाम है बैठे। हाँ सुभान अल्लाह, तुसी ते बड़ी वड्डी याद ताज़ा कर दी। कायदे अहले सुन्नत मौलाना शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह 1979 26 मार्च की रात ਨੂੰ फरमाए अगर या रसूलल्लाह कहना जुर्म है तो अंदर वाले भी सुन लें, बाहर वाले भी सुन लें। अगर या रसूल अल्लाह कहना जुर्म है तो ये जुर्म हम हर बार करेंगे। और डॉक्टर साहब यही बात करने लगे। हाँ और डॉक्टर साहब कायदे अहले सुन्नत की याद ताज़ा करने लगे। अगर रसूलुल्लाह की इज्जत पर पहरा देना है गलत है और ये जुर्म है तो ये जुर्म हम हर बार करेंगे। उच्चा करो ना, तो नहीं ना भाई। हाँ वाह वाह वाह, बस मेरे आने के पैसे पूरे हो गए तो डॉक्टर साहब की मेहनत भी पूरी हो गई। इस तरह ही ताकि डॉक्टर साहब का चेहरा चमक उठे, शुगर नस जाए। शुगर की हैसियत है, हुजूर का गुलाम आ रहा है। या रसूल अल्लाह कुल्लुना फिदाका, या रसूल कुल्लुना फिदाका, कुल्लुना फिदाका, लब्बैक लब्बैक लब्बैक। या रसूल अल्लाह आपकी शान पर जान भी कुर्बान है, आपकी शान पर, आपकी शान पर, आपकी शान पर। इदारा सिराते मुस्तकीम पाकिस्तान। ओए पुत्रा, ओए कनाडा विच उस फिजा विच बह के ताकीक करनी हो रहे ते फैक्ट्री एरिया विच धुएं विच ए ताकीक करनी हो रही। हाँ हाँ मैं हकीकत गल कर रहा। साड़ी कौम एक तो लाठी ना चुकी फिर दी। मैं कहा जलीला जो जिसका खाता है उसका गाता है। असा हुजूर दा खांदे हैं ते गल भी मुमताज कादरी दी करने। तू जिन्हां दा खाता उन्हां नाल वफा कर। साड़ी कौम कहती वो आलिम है। मैं स्टेज उत्ते हजरत पीर साहब बारू शरीफ तशरीफ फरमावन, मैं अलकाब नहीं देना चाहता। मैं बड़े बड़े लोगों नाल नबूवत दे मसले च गल कीती। हर बंदे ने मैनू, बहुत सारे लोगों ने, हर बंदे नहीं बहुत सारे लोगों ने मैनू मुदाहनत दा, वो जी फलां है हजरत बैठे चमकदा होया चेहरा ए वेख लो। मैं इन्हां तो वध के हुजूर दी इज्जत नबूवत दे मसले च किसी नू नहीं पाया। आपने फरमाया मौलाना क्या बात करता है, ये शान रिसालत। बड़े बड़े मौलवी लम्बे पै गए, वो हजरत है। मैं कहा दाता अली अजमेरी ने लिखा कशफुल माजूब से, ये है शान रिसालत, ये है हुजूर की शान। दाता साहब ने लिखा कशफुल माजूब में, आपने फरमाया कि वली की सारी जिंदगी कुतुबुल अक्ताब होवे, गौसुल अगयास होवे, वक्त मुजद्दिद होवे। फरमाया वली की सारी जिंदगी नबी के एक सांस के बराबर नहीं। ये लाखों खर्च करके लाखों का मजमा डॉक्टर साहब ने इकट्ठा किया। आपके चेहरे चमक उठे कि नहीं? सुभान अल्लाह। मगरिब से चमक रहे हैं, अब मजीद चमक उसमें आ गई। ऐ चमकते हुए चेहरे, क्यों जी? चमकते हुए चेहरे जेड़े बैठे अजे तक पूछती जी कौन हक पर है। मैं आखो चेहरे वेख की पता चलना कौन हक पर है। साढ़े वड्डियां ने सोहणियां गल्लां कीतियां। लो जी मैं गल
ادھر قائد اہل سنت کے جانشین تشریف فرما ہیں، بڑے بڑے مشائخ علماء، اور غازی صاحب کے والد گرامی بھی ہیں، پیر سید ظہیر الحسن شاہ صاحب، اے جناب علامہ مفتی مبارک صاحب، علامہ کینا انہاں دا لیاقت ازری صاحب، اے پیر صاحب آوان شریف ہے، سارے حضرات سارے ہی سر دا تاجن، لیکن گل حضور دی کرنی بس۔ لو جی میں آخری گل کر کے میری گفتگو ختم۔ ارا برا نہیں تقریر نہیں ہونی، تقریر میں تے آیا ڈاکٹر صاحب دی سنن کوئی تقریر یاد کرنا آیا، اے تے ڈاکٹر صاحب کنٹینر وچ بیٹھے ہوئے، نہ ہنسنے والی باتیں نہیں ہیں، یہ رونے والی باتیں ہیں، حق اور باطل کی پہچان بھی نہیں ہے آپ کو۔ میں جی ہر ایک کو اچھا سمجھتا ہوں، میں کہ تو چبڑے ہر ایک کو اچھا سمجھنا، اس کو اچھا سمجھ جس نے ساری جوانی ناموس رسالت کے لیے کھڑے، سبق بھی پڑھانا، تقریریں بھی کرنی، دنیا میں ہر فورم پر جا کے سنیوں کی نمائندگی بھی کرنی۔ مومن وہ ہے جو کائنات کے اندر اس کی کوئی قیمت نہ ہو۔ قیمت یہ ہے جو نورانی صاحب نے 1974 میں بات کی، مرزائیوں نے کہا بابا یہ جو قرارداد پیش کرنے لگا ہے اس میں ترمیم کر دے، یہ لکھ کے جو مرزے کو نبی مانتا ہے وہ کافر ہے، جو اس کو اپنا مجدد پیشوا مانتا ہے وہ کافر نہیں، یہ 1 کروڑ روپے لے لے۔ نورانی صاحب نے فرمایا آپ تو دیر سے آئے بازار، میں تو پہلے میرا سودا ہو چکا۔ اور مرزائی کہنے لگے کسی زیادہ دیتا ہے، ایک گل یاد رکھنا، آج لوگ چاہ دی پیالی تھی ایمان ویچ دے دیں، ناموس رسالت ہوتے غداری کر جان دیں۔ اس زمانے راول پنڈی تو لاہور دا کرایہ 14 روپے سی، نورانی صاحب ادھا کراچی خرید سکتے سن، لیکن مرزائیاں نے فرمایا میرا تو سودا پہلے ہو چکا۔ مرزائی کہنے لگے کسی زیادہ پیسے دیتے، فرمایا کمینے ہو میرا سودا بازار مصطفیٰ میں ہو چکا۔ یہ ہے بات۔ سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے، سونے والوں جاگتے رہیو چوروں کی رکھوالی ہے، آنکھیں ملنا جھنجلا پڑنا لاکھوں جمائی انگڑائی، نام پہ اٹھنے کے لڑتا ہے، اٹھنا بھی کوئی گالی ہے۔ اٹھو آپ ڈاکٹر صاحب کا استقبال کرو، سارے کھڑے ہو جاؤ۔